दिलशाद साहब, मैं आपकी तरफ ये मामला लेके आना चाहती हूँ और आपको एक शॉट भी सुनाना चाहती हूँ। ये एक तजवीज़ है जो कि राना सनाउल्लाह साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी है कि अगर वो आने वाले इलेक्शंस में अपने आप को कुछ देखना चाहते हैं या अपना रास्ता साफ करवाना चाहते हैं, तो सुनिएगा राना साहब ने क्या कहा है, फिर आप फरमाइएगा कि क्या आप इत्तेफाक करते हैं उनकी तजवीज़ से। कासिम के अबू इमरान खान साहब की जो जमात है, बल्कि अब वो गौहर खान की जमात है, गौहर खान साहब को चाहिए कि वो अपनी पार्टी को इलेक्शंस में जो है वो लेके जाएं। पीटीआई जब तक अपने में से उन अनासर को जिन्होंने 9 मई बपा किया, उन अनासर को अलहदा करें। अगर जो बेगुनाह होंगे वो बेगुनाह हो जाएंगे, वो करें सियासत बाद में आके। उन अनासर को अलहदा करके पीटीआई अगर इलेक्शन लड़ेगी, पीटीआई को कोई इलेक्शन से नहीं रोक सकता। जी कबर साहब, वो कह रहे हैं 9 मई वाले अनासर को अलहदा करें और पीटीआई मजे से इलेक्शन लड़े 2024 का। आप इत्तेफाक करते हैं यही चीज़ है जो इनके रास्ते में आ रहे हैं? और वो कहते हैं कि चेयरमैन भी अब तो कोई और है, ये तो पार्टी अब खान साहब की नहीं है, ये तो गौहर खान की पार्टी है। देखा जाए इसका जवाब तो देंगे मिस्टर अहमद अवैस साहब। है वो पीटीआई के इंतहाई अहम रहनुमा हैं और राना सनाउल्लाह साहब एक सियासतदान हैं, साबिक वजीर भी रहे हैं, तो मेरा उनका सवाल का जवाब देना मुनासिब नहीं है। लेकिन एक बड़ी अहम बात मैं बता देना चाहता हूँ कि जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने चंद रोज पहले उन्होंने बाकायदा लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से वजीर आज़म पाकिस्तान और उसके बाद चारों वज़राए आला और चारों चीफ सेक्रेटरी और चारों आईजीज को खत लिखे हैं कि आपने तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देना है। ये इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान इस पर अपनी कार्रवाई कर चुका है। बाकी रह गया कि बाकी ठीक है, वो सियासतदान है, वो जिस अंदाज से बात करना चाहें तो उसका जवाब तो कोई सियासतदान दे सकता है। इसका जवाब तो अहमद अवैस साहब भी दे सकेंगे ना। हम तो एक बता दिया कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान नहीं सर, मैं आपसे पूछना ये चाह रही हूँ कि आपको लगता है कि 9 मई वाला वाकया और वो जो लोग हैं जब तक वो पीटीआई में अटैच्ड रहेंगे, यानी वो जाहिर है हवाला दे रहे हैं इमरान खान साहब का, और वो कह रहे हैं कि जब तक ये लोग पीटीआई से जुड़े रहेंगे या ये तासुर भी रहेगा तब तक ये इलेक्शन में नहीं आ सकते हैं। आपको ये बात सही लगती है? कहीं इलेक्शंस एक्ट में इस तरह का कोई तस्करा है? नहीं, जो इलेक्शन एक्ट पे एक बाकायदा एक गाइडलाइन देता है ना, रहनुमा असूल देता है ना, उनको तो उस इलेक्शन एक्ट में तो 9 मई का जिक्र नहीं होता। लेकिन मसला ये होता है कि इसका जवाब तो सियासतदान देंगे। अहमद अवैस साहब जवाब दे इसका। और सर ये बताएं, फिर पनामा वाला जो मामला था, आपको लगता है ये नाअहली जो थी मियां साहब की, ये बिल्कुल एक उनके खिलाफ बहुत बड़ा जुल्म हुआ था उस टाइम में 2017 में, और वो कहते हैं कि ये जुल्म अभी पीटीआई पे हो रहा है क्योंकि उनके जो बानी चेयरमैन है वो इस वक्त जेल में है। कोई मवाजना है इन दोनों का या नहीं? नहीं, इसका जाहिर है कि ये सारे तमाम मामले अदालत में हैं, जेर समाअत भी हैं, अभी तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी केस चल रहा है। लेकिन ये सारे मामला आएंगे जब इलेक्शन पाकिस्तान के यहाँ कागजात नामजदगी दाखिल की जाएंगे, उस वक्त ये सारा पंडोरा बॉक्स खुलेगा। फिलहाल तो इस पर कुछ कहना कबज़ वक्त ही है। ठीक है, और आप कहते हैं कि इलेक्शन कमिश्नर ने, बहरहाल आपने बताया है कि तमाम जो सूबे हैं उनको हिदायत दी है कि तमाम को जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। अहमद अवैस साहब, ये लेवल प्लेइंग फील्ड फिर मिल रही है आपको या नहीं मिल रही है? और इसका जवाब आप वो कहते हैं फरमाएंगे बेहतर कि राना साहब की वो कहते हैं ये तजवीज़ आप बताएंगे इस पे कि 9 मई वाले लोगों को अगर अलहदा करते हैं तो आप फिर इलेक्शन लड़ें, आपको कोई रुकावट नहीं है? 9 मई वाले रिस्पॉन्सिबल लोगों को अगर अलग करना है तो फिर ये राना साहब समेत पीडीएम की लीडरशिप जो है ये सबको अलग हो जाना चाहिए, क्योंकि ऑर्केस्ट्रेटेड प्लान तो इनका बनाया हुआ था जिसमें इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को भी मुलव्वस करके उनको भी बदनाम किया। और ये इतना बड़ा जुल्म हुआ इस कौम के साथ कि एक तरफ से इकॉनमी तबाह की 16 महीने में, दूसरी तरफ पाकिस्तान के अवाम की नजर में पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस को डिस्प्लेस किया। ये तो प्लान था। या अगर प्लान ना होता तो आप बताइए कि पंजाब पुलिस कहां थी उस दिन? किसी ने रोका उस दिन? एक 100 फुट के फासले के ऊपर जो कंटेनर रखते थे, जो आंसू गैस छोड़ते थे, शेल मारते थे और जो लाठी चार्ज करते थे, जो वाटर कैनन इस्तेमाल करते थे, वो कहाँ गायब थे उस दिन? क्यों स्टेट प्रॉपर्टी को रोकने बचाने के लिए उनकी ये जिम्मेदारी नहीं थी? और अगर उन्होंने अपनी डिरेलिक्शन ऑफ ड्यूटी की है तो आईजी पुलिस के खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं की गई उस दिन? आपने कोर कमांडर लाहौर के खिलाफ कार्रवाई कर ली, आईजी पुलिस को क्यों छोड़ दिया? अच्छा, बड़ा अहम सवाल आपने उठाया है। ये बहुत बड़े सवालात हैं।
آپ کو لگتا ہے آپ سمجھتے ہیں احمد صاحب یہ پھر نگراں حکومت کو کرنا چاہیے؟ میں پھر پوچھ سکتی ہوں یہ بات کنور صاحب سے، یہ تو بلکہ یہ انہوں نے کوئی انکوائری کرنی چاہیے پولیس اپنی پنجاب پولیس کے حوالے؟ یہ تو ایک ڈسپیوٹ انکوائری ہونی چاہیے تھی، بلکہ جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے تھی. کسی سینئر جج آف ہائی کورٹ کو انکوائری کا کمیشن بناتے اور وہ انکوائری ہولڈ کرتا، وہ اس میں چیز ہو کے سامنے آ جاتی کہ کون ریسپانسبل ہے اور کون نہیں ہے. اور جب وہ انکوائری ہوتی ہے تو پتہ لگتا ہے کہ شاید جو آدمی جو ہے وہ کور کمانڈر کی ورزی پہن کے وہاں باہر پھر رہا تھا، اندر سے نکال کے لے آیا تھا، وہ شاید آدمی پی ٹی آئی کا ہوتا ہی نہ، وہ آئی بی کا آدمی نکل آتا. یہ تو انکوائری جب ہوتی ہے تو یہ ڈیٹیلز نکلتی ہیں سامنے. اسی طرح سے وہ جو انہوں نے وہ ٹائم لائن دی تھی آئی جی پولیس نے، یہ وہاں پہ ثابت ہوتا اس کے اندر. لیکن سر وہ جو پی ٹی آئی کے اپنے رہنما تھے جو اس روز مطلب حسان نیازی صاحب بھی ہمیں یاد ہے وہ بھی وردی لہرا رہے تھے، اور ہاں یہ میں عرض کر رہی ہوں وہ تو سب جانتے ہیں نا وہ پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وہ کوئی کسی انسٹیٹیوٹ کا یا کسی آئی بی کا بندہ تو نہیں ہے. جو بھی وہ الگ ہے، میں ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے یہ جس وقت انہوں نے ٹائم لائن دی تھی کہ 5:30 بجے آئی جی پولیس کے مطابق 5:35 پہ کراؤڈ جو تھا وہ کور کمانڈر ہاؤس کے باہر پہنچ گیا تھا. اور ایک کلپنگ ہے جو جس وقت ٹرائل میں سامنے آئے گی کہ جس وقت ان کے کور کمانڈر ہاؤس کے لاؤنج میں جس وقت توڑ پھوڑ ہو رہی تھی، وہاں جب کلاک لگا ہوا تھا اس کے اوپر گھڑی 5:05 ٹائم بتا رہی تھی. اب بتائیے وہ لوگ کہاں سے آ گئے اندر؟ یہ تو ایک جب انکوائری ہوگی تو یہ ڈیٹیل کھلیں گی. یہ تو آج بیٹھ کے انہوں نے پلان بنا کے بڑی اہم بات آپ نے نہ صرف اس میں جو الزام ہے وہ پنجاب پولیس کو، بلکہ آپ نے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم کا بھی نام لیا ہے کہ یہ ان لوگوں کی سازش تھی اور تمام تر جو جماعتیں تھیں. جھگڑا صاحب میں آپ کی طرف یہ معاملہ لے جاؤں گی. پی ڈی ایم میں تو سب سے اہم جماعت پی ایم ایل این ہے، اور ظاہر ہے 9 مئی کو اس وقت آپ کی حکومت تھی، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے. وہ کہتے ہیں کہ دراصل آپ کا پلان تھا اور اسی لیے پنجاب پولیس کو بائی ڈیزائن غائب رکھا گیا تھا اس روز. یہ تو بڑا سنگین الزام ہے سر. دیکھیں جی، مجھے آنیسٹلی اویس صاحب پہ افسوس ہو رہا ہے کہ وہ اتنے باخبر ہیں اور تمام ذرائع ان کے پاس ہیں جن سے معلومات حاصل ہو سکتی ہیں، اور انہوں نے یہ کہا انکوائریز بھی ہو جائیں گی. انشاءاللہ آپ دیکھ لیں گی کہ پی ایم ایل این کبھی بھی سازشوں میں انوالو نہیں ہوتی. اس کی آپ پوری ہسٹری دیکھ لیں، 3 ادوار کیے ہیں پی ایم ایل این نے، اور انشاءاللہ 4تھا آنے والا ہے. آپ دیکھ لیں ہر ایک ادوار میں پی ایم ایل این نے وہ کچھ کیا ہے جو چھپایا نہیں جا سکتا. موٹر ویز کا جال دیکھ لیں، اور جو کام کیے ہیں عوام کے لیے جو کچھ کیا ہے انہوں نے، وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اللہ کے کرم سے پورا ملک مانتا ہے کہ اگر کام ہوا ہے تو وہ نواز شریف صاحب کے دور میں ہوا ہے، اگر گڑبڑ ہوئی ہے تو دوسرے ادواروں میں ضرور ہوئی ہے. تو میں یہ کیا کہوں گا، کیسے کہوں؟ یہ جا کے کہتے ہیں مہنگائی لے کر آئے ہیں. مہنگائی ہم لے کر آئے ہیں. پی ٹی آئی کی ریکارڈ دیکھ لیں، مہنگائی تو شروع وہاں سے ہوئی. یہ تو سر دانیال عزیز صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ 16 ماہ میں آپ لوگوں نے مہنگائی کی ہے، اس کا جواب دینا ہوگا آپ کو الیکشنز میں. دیکھیں بالکل دیں گے ہم جواب. ہم نے انشاءاللہ ہر ایک چیز کا ہمارے پاس جواب ہے، کوئی ڈر نہیں ہے. ہم نے مہنگائی جو لے کر آئی تھی پی ٹی آئی، اس کے بعد جو مہنگائی آئی ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ ہوئی ہے. اچھا، یعنی 16 ماہ میں جو کہتے ہیں وہ پی ڈی ایم کی حکومت پہ الزام لگا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ انٹرنیشنل فیکٹر ہے. ہاں جی بالکل. یہ تو پوری دنیا جانتی ہے کہ مہنگائی جو آئی ہے پوری دنیا میں آئی ہے، اور اس کا اثر ڈیفینیٹلی ہمارے ملک پر بھی پڑتا ہے. تو یہ سر دانیال عزیز صاحب کو بات نہیں پتا تھی جو وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کو 16 ماہ کی مہنگائی کا جواب دینا پڑے گا؟ دیکھیں جی، پی ڈی ایم کو میں نے آپ کو بتایا نا کہ اگر کوئی جواب دینا پڑا تو وہ بھی دے دیں گے. پی ڈی ایم انشاءاللہ جواب دینے سے نہیں ڈرتی.